खाने के वक्त किस काम को अंजाम देने से इंसान 72 बीमारियों से महफूज रह सकता है? खाने के वक्त मुस्तहब और मकरूह चीज़ें कौन सी हैं? मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुक्म के मुताबिक खाने का बेहतरीन तरीका कौन सा है? आइए देखते हैं इस वीडियो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ने इस दुनिया को इंसान के लिए बनाया है और उसने अपनी तमाम नेमतें इंसान के हवाले कर दी हैं और तमाम नेमतों के इस्तेमाल को जायज़ भी करार दे दिया है। बस कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिसके इस्तेमाल से इंसान को रोका है, उससे हराम करार दिया है, उससे मना फरमाया है। कुरान मजीद का इरशाद गिरामी है, ऐ इंसानों, ज़मीन में जो हलाल और पाकीज़ा चीज़ें हैं वो खाओ। यानी अल्लाह ने हलाल और पाकीज़ा चीज़ों के खाने का हुक्म दिया है और हराम और नजिस खाने से मना किया है। दूसरी तरफ मासूमीन अलैहिस्सलाम ने खाने पीने के कुछ अहम आदाब बयान किए हैं कि जिनमें से बाज़ चीज़ें मुस्तहब हैं और बाज़ चीज़ें मकरूह। तो आज इस वीडियो में हम उन अहम आदाब के सिलसिले से गुफ्तगू करेंगे। तो आइए चलते हैं, सबसे पहले देखते हैं कि वो कौन सी चीज़ें हैं कि जिसका हमें खाना खाने से पहले ख्याल रखना है। सबसे पहली चीज़ यह है कि खाना हलाल और पाक होना चाहिए। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, जो शख्स भी एक लुक़्मा हराम खा ले उसकी 40 दिन तक की नमाज कबूल नहीं होती। इसी तरीके से उसकी 40 दिन तक की सुबह की हुई दुआएं भी कबूल नहीं होती। दूसरी चीज की जिसकी ताकीद की गई है वो ये है कि हमारी नीयत अच्छी होनी चाहिए। हर चीज का दारोमदार नीयत पर है। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब अबू ज़र को नसीहत करते हुए फरमाते हैं, ऐ अबू ज़र, हर काम में नीयत अच्छी और पाक रखो, यहाँ तक कि खाने और सोने में भी अपनी नीयत को अच्छी और पाक रखो। तो अगर हम नीयत अच्छी रखेंगे तो हमारा खाना भी इबादत होगा। तो आइए अब इसके बाद जब भी हम खाना खाएं तो इस इरादे और इस नीयत के साथ कि जो इस खाने से हमें क़ुव्वत और ताकत मिलेगी वो हम अल्लाह की बंदगी और उसकी इताअत में खर्च करेंगे। तीसरी चीज के जिसे मुस्तहब भी करार दिया गया है वो ये है कि इंसान खाना खाने से पहले अपने दोनों हाथों को धोए, कि जिसके मुतअद्दिद फायदे रिवायात में बयान हुए हैं कि जैसे ये अमल फकीरी को खत्म करता है, इंसान के रिज़्क़ और रोज़ी में इजाफे का सबब बनता है। इसी तरीके से इस अमल के जरिए से इंसान बदन दर्द से भी महफूज रहता है। साथ ही साथ इंसान के आंखों की रोशनी भी इस अमल के जरिए से बेहतर होती है और बढ़ती है। और इस सिलसिले से एक अहम पॉइंट है कि जिसे हम बेहतर स्क्रीन पर समझते हैं। आयतुल्लाह सिस्तानी हफ़िज़हुल्लाह की तौज़ीहुल मसाइल में है कि मुस्तहब है कि इंसान खाने से पहले अपने दोनों हाथों को धोए। जैसे कि इस वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि हाथों को धुला जा रहा है। यहाँ पर जो अहम पॉइंट है वो ये है कि हाथों को धुलने के बाद उसे खुश्क नहीं करना है, सुखाना नहीं है, बल्कि उसी तरीके से अपने खाने को शुरू करना है। रिवायात में भी इस बात की ताकीद हुई है कि जब तक कि ये हाथ तर रहेगा, भीगा हुआ रहेगा, उस वक्त तक खाने में बरकत रहेगी। और चौथी चीज की जो बहुत ही अहम है कि जिसकी खास पाबंदी करनी चाहिए वो ये है कि खाना शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह कहना चाहिए। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, जब दस्तरखान बिछाया जाता है तो 4 फरिश्ते आते हैं और जिस वक्त इंसान बिस्मिल्लाह कहता है तो ये फरिश्ते इंसान से कहते हैं, खुदावंद मुतआल तुम्हारे खाने में बरकत इनायत करे। और फिर ये फरिश्ते शैतान से मुखातब होकर कहते हैं, ऐ फासिक, निकल जा, तू इन लोगों पर गालिब नहीं आ सकता, तू इन्हें अपने कंट्रोल में नहीं कर सकता है। और हाँ, यहीं पर यह पॉइंट भी नोट करें कि अगर किसी दस्तरखान पर अलग अलग किस्म के खाने रखे हुए हैं तो आयतुल्लाह सिस्तानी फरमाते हैं कि हर एक को खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें, जैसा कि इस वीडियो में आप देख रहे हैं। अगर हम खाना शुरू करते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल जाएं तो ऐसी सूरत में हम क्या करें? इस सवाल के जवाब में आयतुल्लाह सिस्तानी हफ़िज़हुल्लाह फरमाते हैं कि आपको जिस वक्त भी याद आ जाए आप फौरन कहें, बिस्मिल्लाहि अला अव्वलिही व आखिरिह। 5वीं चीज ये है कि खाना शुरू करने से पहले कुछ दुआएं जिक्र हुई हैं। हमें चाहिए कि हम उन दुआओं को पढ़ें कि जैसे इस दुआ को पढ़ें, अल्लाहुम्मा जअलहा निअमतन मशकूरतन तसिलु बिहा निअमतल जन्नह। इसके अलावा भी कुछ दुआएं हैं कि जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। जब हमने अपने दोनों हाथों को धुल लिया, बिस्मिल्लाह कह लिया, फिर उसके बाद से मखसूस दुआएं भी पढ़ ली, तो अब मरहला आता है खाना शुरू करने का। तो हमें खाना किस तरीके से शुरू करना चाहिए, आइए इसे बेहतर तरीके से स्क्रीन पर समझते हैं। आयतुल्लाह सिस्तानी हफ़िज़हुल्लाह फरमाते हैं कि मुस्तहब है कि इंसान खाने की शुरुआत नमक से करे। जैसा कि इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि खाने की शुरुआत नमक से हो रही है।
یا پھر انسان کھانے کی شروعات تھوڑے سے سرکے سے کرے، جیسے کہ اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سرکے کے ذریعے سے کھانے کی شروعات ہو رہی ہے۔ اسی طریقے سے انسان جب کھانا ختم کرے تو نمک سے کرے یا سرکے سے کرے۔ اسی طریقے سے ایک طریقہ یہ ہے کہ شروع میں آپ نمک سے جو ہے وہ کھانا شروع کریں، لیکن آخر میں ختم سرکے پر کریں۔ نمک سے کھانا شروع کرنے کے متعدد فائدے بیان کیے گئے ہیں، جیسے مولا کائنات حضرت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص اپنے کھانے کی شروعات نمک سے کرے اس کی 72 بیماریاں دور ہوں گی۔ یہاں تک ہمیں یہ معلوم ہو گیا کہ ہمیں کھانے کی شروعات کس طریقے سے کرنی ہے۔ اس کے علاوہ بھی علماء نے کچھ اہم آداب بیان کیے ہیں کہ جسے مستحب قرار دیا گیا ہے، اور بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جسے مکروہ قرار دیا گیا ہے۔ تو آئیے پہلے ہم ان چیزوں کو جانتے ہیں کہ جسے مستحب قرار دیا گیا ہے۔ تو دیکھیں، مستحب یہ ہے کہ انسان داہنے ہاتھ سے کھانا کھائے، 3 انگلیوں یا اس سے زیادہ سے کھائے۔ اسی طریقے سے جب لقمہ اٹھائے تو چھوٹے لقمے کو اٹھائے، زیادہ دیر تک کھانے کو چبائے، زیادہ دیر تک دسترخوان پر بیٹھیں اور آرام سے کھائیں۔ اس کے علاوہ ایک بہت ہی اہم مستحب ہے کہ جسے بہتر طریقے سے ہم اسکرین پر سمجھتے ہیں، کھانے کے احترام میں اور اللہ کی نعمتوں کا خیال رکھتے ہوئے تھوڑا سا کھانا بھی برباد نہ ہونے دیا جائے، اور اس کے لیے اس طریقے سے عمل کیا جائے جیسا کہ اس ویڈیو میں عمل ہو رہا ہے، کہ انگلیوں میں جو کھانا لگا ہوا ہے، جو چاول لگا ہوا ہے، اسے چاٹ کر کھایا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے ہمیں عمل انجام دینا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر برتن میں کھانا لگا ہوا ہے تو اسے بھی انگلیوں سے صاف کر کے، جیسا کہ اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں، کھایا جائے، تاکہ ذرہ برابر بھی رزق خدا برباد نہ ہونے پائے۔ دسترخوان پر گر جانے والی غذا یا روٹیوں کو چن کر کھائیں، لیکن اگر آپ گھر سے باہر کہیں پارک وغیرہ میں کھانا کھا رہے ہیں تو ایسی صورت میں وہ گر جانے والی غذاؤں کو جانوروں کے لیے چھوڑ دیں۔ یہاں تک ہمیں کھانے کے سلسلے سے مستحب چیزیں اور اہم آداب کے بارے میں علم ہو گیا۔ آئیے جانتے ہیں کہ وہ کون سی چیزیں ہیں کہ جو کھانے کے وقت مکروہ ہیں، کہ جن سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے۔ دیکھیں، سب سے پہلی چیز کہ جس سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ جب ہمارا پیٹ بھرا ہوا ہو اس وقت کھانا نہ کھائیں۔ اسے روایات میں اور احادیث میں مکروہ قرار دیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے انسان کا زیادہ کھانا کھانا، اسے بھی مکروہ قرار دیا گیا ہے۔ روایات میں اس کی سخت مذمت کی گئی ہے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص زیادہ کھانا کھائے گا اس کا بدن بیمار ہو جائے گا اور دل سخت ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے جنابت کی حالت میں کھانا کھانے کو مکروہ قرار دیا گیا ہے، لیکن ہاں، اگر انسان جنابت کے بعد وضو کر لے رہا ہے یا اسی طریقے سے ہاتھ منہ دھل کر کلی کر لے رہا ہے تو ایسی صورت میں یہ کراہت اور مکروہ ہونا ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ چیزیں اور ہیں کہ جنہیں مکروہ قرار دیا گیا ہے، جیسے انسان کا زیادہ گرم کھانا کھانا مکروہ قرار دیا گیا ہے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں آگ نہیں کھلایا ہے، لہٰذا صبر کرو، اسے ٹھنڈا ہو جانے دو۔ اس کے علاوہ انسان کا 2 انگلیوں کے ذریعے سے کھانا کھانے کو مکروہ قرار دیا گیا ہے، اور اسی طریقے سے انسان کا بائیں ہاتھ سے کھانا کھانا مکروہ قرار دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ کھانے کو پھونکنے کو مکروہ قرار دیا گیا ہے۔ مولانا صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ کھانا کیا زمین پر بیٹھ کر کھانا چاہیے یا ٹیبل چیئر کے اوپر؟ دیکھیں، یہاں پر واضح سی بات ہے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی سیرت یہی تھی کہ وہ زمین پر بیٹھ کر کھانا کھاتے تھے، لہٰذا جہاں تک ممکن ہو زمین پر بیٹھ کر کھانا کھایا جائے۔ لیکن اگر کسی کے لیے مشکل مرحلہ ہے یا کہیں ایسی جگہ کے اوپر گئے ہیں جہاں پر ٹیبل کرسی ہی ہے، تو پھر وہاں کے اوپر ٹیبل کرسی پر کھانے میں کوئی قباحت نہیں ہے، شرعی طور سے کوئی مشکل نہیں ہے۔ کھانا کھاتے وقت فوٹوز لے کر واٹس ایپ یا دوسرے سوشل میڈیا پر اسٹیٹس لگانا کیسا ہے؟ دیکھیں، کچھ چیزیں اخلاقی اعتبار سے مناسب نہیں ہوتی، لہذا اگر آپ بہت ہی اچھا کھانا کھا رہے ہیں، کوئی ایسی غذا کھا رہے ہیں کہ جس کا عام مومنین کے لیے کھانا، عام لوگوں کے لیے کھانا کھانا ممکن نہ ہو، تو ایسی صورت میں بہتر یہ ہے کہ اس کام سے پرہیز کیا جائے، ایسے کام کو انجام نہ دیا جائے۔ تو ناظرین کرام، امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو ہمارے لیے مفید ثابت ہوئی ہوگی اور ہمارے کھانے کے طریقے میں تبدیلی کا سبب بنے گی انشاءاللہ۔ تو اسے دیگر مومنین کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔